परेशानी और अचानक हादसे से बचने का नबवी नुस्खा। सैयदना उस्मान बिन अफ़ान रज़ी अल्लाह अन्हु बयान करते हैं कि मैंने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को फरमाते हुए सुना, जिसने शाम को 3 बार ये दुआ पढ़ ली उसे सुबह तक, और जिसने सुबह को ये दुआ पढ़ ली उसे शाम तक किसी अचानक मुसीबत का सामना नहीं होगा। بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم اللہ کے نام سے کہ جس کے نام سے زمین یا آسمان کی کوئی چیز نقصان نہیں دے سکتی اور وہ خوب سنتا ہے اور خوب جانتا ہے۔ پیغام ٹی وی